कराची तैयारा हादसा, तकनीकी खराबी, इंसानी गलती या कुछ और। कराची में हादसे के शिकार तैयारे की तहकीकात का दायरा मजीद वसी। 11 रुकनी एयरबस टीम का एक बार फिर हादसे के मकाम का दौरा। कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर की तलाश पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। तहकीकाती अमल के दौरान ड्रोन कैमरों की मदद भी ली जाएगी। PIA फ्लाइट सेफ्टी टीम भी गैर मुल्की माहिरीन की मुआवनत के लिए मौजूद। कराची में PIA तैयारा हादसे में जाँ बहक अफराद की शनाख्त का अमल जारी। हादसे में जाँ बहक 97 अफराद में से 44 की शनाख्त हो गई। सीनियर ब्यूरोक्रेट खालिद शेरदिल समेत 52 गैर शनाख्तशुदा लाशों का DNA मुकम्मल। खालिद शेरदिल की मैयत आज बुरसा के हवाले किए जाने का इम्कान। तैयारे का डिजिटल फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर को डिकोड करने फ्रांस भिजवा दिया गया। पत्तों की ट्रेन हादसे की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट में हादसे की जिम्मेदारी फाटक गार्ड पर आयद। तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर से आने वाली खैबर मेल की आमद पर फाटक खुला था। फाटक खुला रहने की वजह से कार ट्रेन से टकराई। फाटक गार्ड समेत 3 रेलवे मुलाजमीन गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज। गुज़िश्ता रोज हादसे में मियां बीवी समेत 4 अफराद जाँ बहक हुए थे। मुल्क में 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से मजीद 28 अफराद जाँ बहक। मजमूई अमवात की तादाद 1225 तक पहुंच गई। मुल्क में मजमूई केसेस की तादाद 59,151 हो गई। पंजाब में आज से बाजार और शॉपिंग मॉल के औकात तब्दील। सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक खुले रहेंगे। मेडिकल स्टोर 24 घंटे खुलेंगे। सिंध के सनतकारों की सिंध हुकूमत से छोटी और बड़ी सनतों को खोलने की इजाजत देने की अपील। हुकूमत बलोचिस्तान का सूबे के सरकारी अस्पतालों की OPDs खोलने पर गौर। महकमा सेहत ने कल इजलास बुला लिया। चीनी फौजियों के हाथों भारतीय एहलकारों की धुनाई। वीडियो जियो न्यूज ने हासिल कर ली। भारत ने चीन के खिलाफ भी महाज आराई तक न की। करारा जवाब मिलते ही मुज़ाकरात की कोशिश। मुतनाज़ा इलाके में दाखिल होने पर चीनी फौज ने भारतीय एहलकारों की दुर्गत बना दी थी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि भारत के इरादे अच्छे दिखाई नहीं देते। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम किसी से पोशीदा नहीं। भारत अफगानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करता रहा है। नेपाल के साथ भी भारत का जारहाना रवैया सबके सामने है। अब मुतनाज़ इलाके में कशीदगी बढ़ा रहा है। इससे पूरे खित्ते का अमन व इस्तेहकाम दांव पर लगा है। पाकिस्तान का सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का इस्लामोफोबिया के तदारुक को तरजीह देने का खैर मकदम। वफाकी वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज कहते हैं कि ये खुशाइंद और हमारे मौक़िफ़ की जीत है। कोरोना को मुसलमानों के साथ मंसूब करना नफरत पर मबनी BJP सोच की अक्कासी है। भारत में मुसलमानों के खिलाफ इंतहा पसंदाना रवैया इंसानी हुकूक की पामाली है। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं कि तैयारा हादसे की तहकीकात पर अवाम सवाल पूछ रहे हैं, लेकिन वजीर आजम लापता हैं। 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर देने का वादा करने वाला वजीर आजम लापता है। कोरोना मरीजों और अमवात की शरह बढ़ती जा रही है, लेकिन हुकूमत की कोई हिकमत अमली नहीं। BRT के 126 अरब के खड्डे खोदे गए। खैबर पख्तूनख्वा के एहतसाब कमीशन को 7 साल से ताला लगा हुआ है। बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की आमद का सिलसिला जारी। इधर फंसे हुए थे, 15 दिन पहले MBC में अप्लाई किया तो उन लोगों ने अभी रिस्पॉन्स अच्छा दिया। मैं हाई कमीशन पाकिस्तान जो दिल्ली के अंदर है बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट को कबूल की और हमारे साथ कोऑपरेट किया। यहाँ पे विजिट वीजा पे आए हुए थे घूमने। 8 मार्च को हमारी एंट्री हुई थी। यहाँ पे आए 22 मार्च को जनता कर्फ्यू लगा। उसके बाद 25 मार्च को मुकम्मल लॉकडाउन हो गया। इस वजह से समस्या में हम फंस गए। भारत में फंसे 175 पाकिस्तानी अटारी पहुंच गए। जराये के मुताबिक अब तक इमिग्रेशन के बाद 16 अफराद बांका बॉर्डर के जरिए पाकिस्तान पहुंच गए। तमाम मुसाफिरों को क्वारंटीना में रखा जाएगा। कोरोना टेस्ट क्लियर होने पर घर जाने की इजाजत होगी। दोहा से आने वाली गैर मुल्की खुसूसी परवाज के जरिए 249 मुसाफिर मुल्तान पहुंच गए। 222 मुसाफिर लेबर कॉम्प्लेक्स और 27 मुसाफिर होटल मुंतकिल।
اسلام آباد کے علاقے تھانہ درنول میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے شہید پولیس اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. نماز جنازہ میں آئی جی اسلام آباد اور سینئر افسران اور جوانوں کی شرکت. گزشتہ روز نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ڈیوٹی پر مامور ایسائی محسن ظفر اور ہیڈ کانسٹیبل شہید ہو گئے تھے. لودھرا کے علاقے میں نہر میں ڈوبی بچی کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری. گزشتہ روز رکشہ نہر میں گرنے سے رکشے میں سوار 5 افراد ڈوب گئے تھے. 4 افراد کو مقامی افراد نے نکال لیا تھا. دوسری جانب ٹڈی دل کی افغان سندھ کے بعد پنجاب میں بھی ٹڈی دل کی آندھیاں کھیتوں اور کھلیانوں کو اجاڑ دیا. وسطی پنجاب کے علاقوں لودھرا، کہروڑ، پکڑا، شجاع آباد، جلال پور، پیروالا اور دیگر علاقوں میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ٹڈی دل نے تباہی مچا دی. آم، ٹماٹر، کپاس، گنا، چارہ، سورج مکھی اور کئی فصلیں متاثر. ملک کے بیشتر شہر آج بھی گرمی کی لپیٹ میں. کراچی میں تیز ہواؤں کا راج، فضا گرد آلود. درجہ حرارت 30 ڈگری ریکارڈ. موجوداڑوں میں 50، دادو اور نواب شاہ میں 39، سبی میں 48، ڈی جی خان اور سکھر میں 47، حیدرآباد میں 44، جموں 40، سری نگر میں 27 اور لیہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 13 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. آزاد کشمیر میں تمام داخلی راستوں پر کورونا اسکریننگ کے ساتھ ساتھ رینڈم سیمپلنگ شروع. کوہالہ اور برار کوٹ انٹری پوائنٹ پر متعدد شہریوں کے کورونا ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں. عید کی تعطیلات کے دوران آزاد کشمیر آنے والے سیاحوں کو واپس بھیج دیا گیا. سفری پابندی کے باوجود سیاحوں کی گلگت بلتستان آمد. کمشنر گلگت بلتستان عثمان احمد کا کہنا ہے کہ کورونا کے باعث گلگت بلتستان میں ہوٹل بند اور سہولتیں ناپید ہیں. ہنزا اور نگر کے انٹری پوائنٹ سے سیاحوں کی آمد تشویشناک ہے. کمشنر دیامر اور ہزارہ ڈویژن کے حکام سے بھی سفری پابندی یقینی بنانے کی استدعا. سورج آج خانہ کعبہ کے عین اوپر ہوگا. دنیا بھر میں خانہ کعبہ کی سمت کا تعین کیا جا سکے گا. پاکستانی وقت کے مطابق سورج 2:18 پر خانہ کعبہ کے اوپر ہوگا. آپ کی نظر میں چینی کے بحران اور شوگر مافیا کی بدعنوانی کے مسئلے کا حل کیا ہے؟ آپ کو یہ اب سب کو بتانا. ملک میں چینی کے بحران سے متعلق آپ کیا سوچتے ہیں؟ شوگر کمیشن کی رپورٹ پر آپ کی کیا رائے ہے؟ ہمیں بتائیں. 2 منٹ کی ویڈیو بنا کر جیو نیوز کو بھیجیں. جیو نیوز آپ کی تجاویز وزیر اعظم عمران خان تک پہنچائے گا. بنائیے 2 منٹ تک کی ویڈیو اور ہمیں واٹس ایپ کیجیے 0317248467 پر. ہم بنیں گے آپ کی آواز اور پہنچائیں گے آپ کی تجاویز وزیر اعظم پاکستان تک. امریکہ میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 1 لاکھ سے بڑھ گئی. دنیا بھر میں 57 لاکھ افراد کورونا کا شکار. مرنے والوں کی تعداد 3,52,000. اموات 24 لاکھ سے زائد افراد نے کورونا کو شکست دے دی. امریکہ کے بعد برازیل میں سب سے زیادہ کورونا کے مریض. امریکہ میں 17 لاکھ، برازیل میں 3,92,000 افراد میں کورونا کی تصدیق. روس میں 3,62,000، برطانیہ میں 2,65,000 اور بھارت میں 1,50,000 سے زائد افراد متاثر. تھائی لینڈ میں ایمرجنسی میں 30 جون تک توسیع. بحیرہ روم پر دوران پرواز امریکہ اور روس کے طیارے آمنے سامنے آ گئے. روس کے لڑاکا طیاروں نے امریکی فوج کے طیارے کو گھیر کر واپس جانے پر مجبور کر دیا. P-8A میری ٹائم پیٹرول طیارہ مشرقی علاقے پر پرواز کر رہا تھا. ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو گروپ میر شکیل الرحمان 75 روز سے قید میں. 34 سال پرانے پراپرٹی کے لین دین کے معاملے پر ابھی تک کوئی کیس رجسٹر نہ کیا جا سکا. میر شکیل الرحمان کی گرفتاری، روزنامہ جنگ، دا نیوز اور جیو ٹی وی بند کرنے کی کوششوں کے خلاف عید کے موقع پر بھی مختلف شہروں میں احتجاج.
अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का जंग और जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकील रहमान की रिहाई का मुतालबा। पेशावर में जारी एहतजाजी कैंप में आमद। कहा मीर शकील रहमान की कैद को 75 दिन गुजर गए, हुकूमत गिरफ्तारी का एक जवाब पेश नहीं कर सकी। हैरी पॉटर सीरीज की मुस्तानिफा J.K. रॉलिंग ने लॉकडाउन में बच्चों को मसरूफ रखने का तरीका ढूंढ निकाला। एक नई जादुई कहानी का पहला बाब शाया कर दिया। फ्री ऑनलाइन दस्तयाब, 10 जुलाई तक नए बाब शाया किए जाएंगे। My name is Mangu John Mangu, the washing machine. बहुत अच्छी थी। हम सारे कज़न और फैमिली ने टीवी पे देखी। हम सब बहन भाइयों ने देखी, बहुत मजा आया। बहुत अच्छा लगा ईद का तोहफा, द गाँव की राजा। बच्चों ने भी देखी, हमने भी देखी, और जियो का शुक्रिया कि इन्होंने इतनी अच्छी फिल्म बनाई। और जियो न्यूज पर दिखाई गई फिल्म डॉन्की किंग ने बड़ों और बच्चों के दिल जीत लिए। फिल्म ना देखने वालों की ख्वाहिश पूरी हो गई। डॉन्की किंग का गाना पाकिस्तानी फिल्मों का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला गीत बन गया। सिर्फ YouTube पर 5 करोड़ से ज्यादा बार देखा जा चुका।